अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज का जो हमारा टॉपिक है क्लास 9th के लिए वो है मेकिंग ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। प्रीवियस टॉपिक में हमने देखा था रिगार्डिंग द साउथ अफ्रीकन कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है ना, नीड ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन हमने देखा था। आज के टॉपिक में हम देखेंगे मेकिंग ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। अब यहाँ पे हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बात करेंगे। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को भी तैयार किया गया अंडर डिफ़िकल्ट सर्कमस्टेंसेस जस्ट लाइक साउथ अफ्रीका, और ये कोई इजी टास्क नहीं था कि इतनी बड़ी कंट्री है, ह्यूज कंट्री है, डाइवर्स कंट्री है, ऐसी कंट्री के लिए कॉन्स्टिट्यूशन तैयार किया जाए। प्यारे बच्चों, जो ये डिसीजन है, कॉन्स्टिट्यूशन बनाने का डिसीजन है, हम देखेंगे यहाँ पे कि किस तरह से हम देखेंगे किस तरह से हमारे मुल्क का कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया। ठीक है, सबसे पहली बड़ी बात ये थी कि जो ब्रिटिश जो थे उन्होंने यहाँ पे बहुत सारी प्रिंसली स्टेट्स थे, इंडिया में बहुत सारी प्रिंसली स्टेट्स थी, तो उन ब्रिटिश ने ये डिसीजन उन के रूलर्स तक रखा था कि क्या आप इंडिया के साथ मर्ज होना चाहते हैं, इंडिया के साथ, पाकिस्तान के साथ, या आप इंडिपेंडेंट रहना चाहते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में हम बात करने वाले हैं यहाँ पे। इस पे बहुत सारे इम्पोर्टेंट टॉपिक्स थे, उन पे डिस्कस किया गया कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने से पहले, ठीक है ना। 1928 में जो मोतीलाल नेहरू थे और कांग्रेस के बाकी लीडर्स थे, उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट किया। एक दे मोतीलाल नेहरू और जो बाकी लीडर्स थे, द अदर लीडर्स, दे ड्राफ्टेड ए कॉन्स्टिट्यूशन फॉर इंडिया। कराची सेशन होता है कांग्रेस का, इंडियन नेशनल कांग्रेस का 1931 में, 1931 में जो लीडर्स थे उन्होंने डिसाइड किया कि वो चाहते, आई मीन टू से हियर, लीडर्स ने डिसाइड किया कि हमारे मुल्क का आइन हाउ इट शुड लुक लाइक, ठीक है ना, लाइक यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज, दैट मीन्स राइट टू वोट, राइट टू फ्रीडम एंड इक्वलिटी, राइट्स ऑफ माइनॉरिटीज़। ये प्यारे बच्चों, ये कुछ इम्पोर्टेंट टॉपिक्स थे विच वर टू बी डिस्कस्ड, ठीक है। डियर स्टूडेंट्स, आई मीन टू से हियर, पहले से ही 1900 जब हिंदुस्तान आज़ाद नहीं हुआ था, आज़ादी से पहले ही एक कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट किया गया, एक आइन ड्राफ्ट किया गया, ठीक है ना, एट द कराची सेशन। फिर क्या होता है, जो कांग्रेस का, इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो कराची सेशन होता है 1931 में, तो फिर बहुत सारे मुद्दों के ऊपर बात होती है, और वो चाहते थे, हमारे लीडर्स वो ये चाहते थे कि हाउ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ आवर कंट्री शुड लुक लाइक। अगर हम इंस्टीट्यूशनल एवोल्यूशन की बात करेंगे, डियर स्टूडेंट्स, जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, इसने अडॉप्ट किया, बहुत सारे इंस्टीट्यूशनल डिटेल्स अडॉप्ट किए गए, या बहुत सारे प्रोसीजर्स अडॉप्ट किए गए कॉलोनियल लॉज से, लाइक द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, ठीक है ना। आई मीन टू से हियर, यहाँ पे इंस्टीट्यूशनल एवोल्यूशन में आप याद रख लेना कि जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, हमारे मुल्क का जो आइन है, हमारे मुल्क के आइन ने बहुत सारे इंस्टीट्यूशनल डिटेल्स और बहुत सारे प्रोसीजर्स को बहुत सारे, यहाँ पे हम बात करते हैं कि हमारे मुल्क का जो आइन है, हमारे मुल्क के आइन ने बहुत सारे इंस्टीट्यूशनल डिटेल्स और बहुत सारे प्रोसीजर्स को हासिल किया फ्रॉम द कॉलोनियल लॉज, लाइक द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, ठीक है ना। और प्यारे बच्चों, बहुत डिस्कशन के बाद, सोचने के बाद, डिस्कशन के बाद, जो हमारे लीडर्स हैं, जो उस ज़माने के जो लीडर्स थे, दे गॉट द कॉन्फिडेंस टू लर्न फ्रॉम अदर कंट्रीज, ठीक है, बट ऑन देयर ओन टर्म्स। बहुत सारे लीडर्स जो हमारे मुल्क के, जो कांग्रेस के लीडर्स जो थे, जो वो इंस्पायर हुए थे, फ्रेंच रेवोल्यूशन से इंस्पायर हुए थे, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी जो ब्रिटेन में थी उससे इंस्पायर हुए थे। डियर स्टूडेंट्स, आई मीन टू से हियर कि वो इमिटेट नहीं करना चाहते थे, आवर लीडर्स were not simply imitating them, but
ان کو ایک کانسٹیٹیوشن تیار کرنا تھا، ایک ایسا آئین تیار کرنا تھا جو کہ ہمارا ملک تھا، ایک بڑا ملک تھا، ڈائیورس کنٹری تھی، یہاں پہ ڈائیورسٹی تھی، ایک ہیوج کنٹری تھی، آبادی کے لحاظ سے، پاپولیشن کے لحاظ سے بڑی کنٹری تھی، آبادی کے ہونے کے ساتھ ساتھ ڈائیورسٹی بھی تھی، ٹھیک ہے نا؟ ہیو یو گاٹ مائی پوائنٹ؟ پیارے بچوں، جو کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی سب سے پہلے بنائی گئی، جو ڈرافٹنگ آف دا کانسٹیٹیوشن ہے، پیارے بچوں، جو کہ ڈرافٹنگ آف کانسٹیٹیوشن ہے، اٹ واز ڈن بائی دا اسمبلی آف الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیوز، جسے ہم کہتے ہیں کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی، دیٹ از کالڈ کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی۔ پیارے بچوں، جو الیکشنز ہوئے ٹو دا کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی، دے ور ہیلڈ ان جولائی 1946، ٹھیک ہے نا؟ اور کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی کی جو اگر ہم الیکشنز کی بات کریں گے، اس کو الیکٹ کیا گیا 1946 میں، اور اس کی پہلی میٹنگ ہوئی دسمبر 1946 میں۔ اس کے بعد پارٹیشن ہوتا ہے کنٹری میں، جو ہماری کنٹری ہوتی ہے، پارٹیشن ہوتا ہے، انڈیا پاکستان الگ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ پارٹیشن کے بعد پاکستان جب الگ ہو جاتا ہے تو کانسٹیٹوئنٹ اسمبلیز بھی ڈیوائیڈ ہو جاتی ہیں انٹو کانسٹیٹوئنٹ اسمبلیز آف انڈیا اینڈ پاکستان۔ اس کے بعد اگر ہم بات کریں گے کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی کی، جس نے ہمارے ملک کا کانسٹیٹیوشن لکھا، اس میں 299 ممبرس تھے، 299 ممبرس تھے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، جو اسمبلی تھی، اسمبلی نے اڈاپٹ کیا کانسٹیٹیوشن 26 نومبر 1949 کو۔ اسمبلی جو تھی، جو کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی تھی، کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی نے کانسٹیٹیوشن کو اڈاپٹ کیا آن 26 نومبر 1949۔ اس کے بعد یہ فورس میں آ جاتا ہے، افیکٹ میں آ جاتا ہے آن 26 جنوری 1950۔ تب سے لے کر آج تک ہم ہر سال 26 جنوری کو ایز ریپبلک ڈے مناتے ہیں، سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ پیارے بچوں، جو ہمارے ملک کا جو آئین ہے، کانسٹیٹیوشن ہے، اس کی لیجٹمیسی جو ہے وہ آج بھی، جو 60 سال ہوئے، 70 سال ہوئے، آج بھی اس پہ ہمارے ملک کا جو آئین ہے، اس پہ کسی قسم کا شک شبہ نہیں ہے، آج بھی اس کی لیجٹمیسی بنی ہوئی ہے۔ اگر ہم دیکھیں گے کہ کسی سوشل گروپ نے یا کسی پولیٹیکل پارٹی نے ابھی تک، جو ہم یہ بات کرنے والے ہیں کہ اس کی لیجٹمیسی برقرار ہے، کسی نے ہمارے ملک کے آئین کے متعلق کوئی سوال نہیں اٹھایا ہے، کیونکہ اگر ہم دیکھیں گے ہمارے ملک کا آئین جو ہے، یہ دنیا کا سب سے لینگتھی کانسٹیٹیوشن مانا جاتا ہے، ایک ریٹن کانسٹیٹیوشن ہے، لینگتھی کانسٹیٹیوشن ہے۔ جب سے اس کو نافذ کیا گیا، فورس میں لایا گیا، افیکٹ میں آیا، یا آئی مین ٹو سے ہیئر، تب سے لے کر آج تک اس پہ کسی نے سوال نہیں اٹھایا ہے۔ پیارے بچوں، جو کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی جو تھی، اب ہم اس کی ورکنگ دیکھیں گے۔ اگر ہم اسمبلی کی بات کریں گے، کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی کی بات کریں گے، جنہوں نے کانسٹیٹیوشن کو تیار کیا، اس میں زیادہ تر انڈین نیشنل کانگریس کے ممبرس تھے، ٹھیک ہے نا؟ تو اگر ہم بات کریں گے، اس کے علاوہ بہت سارے لوگ بھی تھے، ڈفرینٹ گروپ سے تعلق رکھتے تھے، کاسٹ سے، ریلیجن سے، یا باقی آکوپیشن سے تعلق رکھتے تھے۔ فائنلی جو کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی تھی، دے ورکڈ ان اے سسٹمیٹک مینر، دے ورکڈ ان این اوپن مینر، یا میوچول کنسنٹ کے ساتھ ان لوگوں نے، چاہے کانگریس کے لیڈرز تھے، چاہے باقی گروپ سے تعلق رکھنے والے تھے، یا کاسٹ سے تعلق رکھنے والے لوگ تھے، کلاسز سے تعلق رکھنے والے لوگ تھے، ریلیجن سے تعلق رکھنے والے لوگ تھے، ڈفرینٹ آکوپیشن سے لوگ تعلق رکھنے والے لوگ تھے۔ تو فائنلی یہ جو کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی تھی، انہوں نے ایک اچھے مینر میں، ایک سسٹمیٹک مینر میں، ایک اوپن مینر میں، ایک میوچول کنسنٹ کے ساتھ کام کیا، تو جس نے ہمارے ملک کے آئین کو ایک ایسی کوالٹی فراہم کی، ایک سیکرڈ کوالٹی ہمارے کانسٹیٹیوشن کو فراہم کی۔ تب جا کے ہم آج کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے ملک کا آئین جو ہے، یہ دنیا کا سب سے بیسٹ کانسٹیٹیوشن، ایک اچھا آئین تصور کیا جاتا ہے۔ پیارے بچوں، یہ تھا آج کا ٹاپک۔ ملتے ہیں اگلے ٹاپک میں، تب تک خدا حافظ، السلام علیکم۔